बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। आलमी एटमी तवानाई एजेंसी के सरबराह राफेल ग्रोसी का कहना है कि ईरान का बेशतर अफजूदा यूरेनियम अब भी असफ़हान के जोहरी मरकज़ में मौजूद होने का इम्कान है। अपने बयान में राफेल ग्रोसी का कहना था कि अफजूदा यूरेनियम की बड़ी मिकदार अभी तक असफ़हान जोहरी मरकज़ में हो सकती है, जबकि दीगर अहम तनसीबात, नतंज और फोर्दो के मुआयने की भी ज़रूरत है। उन्होंने कहा है कि ईरान के पास 440 किलोग्राम का 60% अफजूदा यूरेनियम मौजूद है, जिसमें तकरीबन 200 किलोग्राम असफ़हान की सुरंगों में हो सकता है। उनका कहना था कि एटमी तवानाई एजेंसी ने रूस और दीगर मुल्कों से ईरान के अफजूदा यूरेनियम को मुल्क से बाहर मुंतकिल करने के इम्कान पर भी बातचीत की, लेकिन ये एक पेचीदा अमल होगा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं आबने हुर्मुज़ को आबने ट्रंप करार देने पर ईरानी वज़ीर ख़ारजा का रद्द-ए-अमल सामने आ गया। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने ईरानी सदर डोनाल्ड ट्रंप को आबने हुर्मुज़ से मुतल्लिक बयान पर जवाब दिया है। अब्बास अराग़ची ने एक्स पर डोनाल्ड ट्रंप की पुरानी वीडियो भी लगाई, जिसमें डोनाल्ड ट्रंप ने गलती से आबने हुर्मुज़ को आबने ट्रंप करार दिया था, फिर कहा था बड़ी गलती हो गई। अब्बास अराग़ची का कहना था कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप पेंटागन की घड़ी हुई इस्तिलाह की बजाय खलीज फार्स की दुरुस्त इस्तेमाल करते। आमने हुर्मुज़ को किसी और नाम से पुकारना वाकई एक संगीन गलती है। वाज़ेह रहे, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्रुथ सोशल पर आमने हुर्मुज़ का नया नक्शा भी शेयर किया है, जिसमें आमने हुर्मुज़ को आमने ट्रंप का नाम दिया गया है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं अमेरिका और चीन के वज़ीर ख़ारजा में राबता ताल्लुकात में इस्तेहकाम पर इत्फाक। अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा और इनके चीनी हम मनसब के दरमियान टेलीफोनिक राबता हुआ है, जिसमें दोनों ममालिक के ताल्लुकात और खित्ते की सूरत हाल पर तफसीली बातचीत की गई। चीन की वज़ारत ख़ारजा के मुताबिक बातचीत के दौरान इस अमर पर इत्फाक किया गया कि दोनों ममालिक के दरमियान मजमूई तौर पर ताल्लुकात में इस्तेहकाम बरकरार रहना चाहिए। चीनी वज़ीर ख़ारजा ने कहा है कि दोनों ममालिक को आला सतह के तबादलों के लिए तैयार रहना चाहिए और बाहमी ताउन को मज़ीद वुसअत देने के साथ साथ इख्तलाफात को भी मुनज़्ज़म तरीके से हल करना ज़रूरी है। उन्होंने वाज़िया किया है कि ताइवान का मसला चीन के बुनियादी मफादात से जुड़ा हुआ है और ये मामला चीन अमेरिका ताल्लुकात में सबसे बड़ा हसास नुक्ता है। उनके मुताबिक किसी भी कशीदगी से बचने के लिए ज़रूरी है कि फ़रीक़ैन ज़िम्मेदारी का मुज़ाहिरा करें और मुकालमे का सिलसिला जारी रखें। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं डोनाल्ड ट्रंप को ईरान के खिलाफ मुमकिन ऑप्शंस बता दिए गए। अमेरिकी सेंट्रल कमांड सेनेटकॉम के सरबराह एडमिरल ब्रैड कॉपर और जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ के चेयरमैन डैन केन ने सदर डोनाल्ड ट्रंप ईरान के खिलाफ मुमकिन फौजी इकदाम के हवाले से नए ऑप्शंस पेश कर दिए। तुर्क मीडिया ने अमेरिकी मीडिया का हवाला देते हुए रिपोर्ट किया है कि अमेरिकी सेंट्रल कमांड के सरबराह ने ईरान के खिलाफ मुमकिन ऑपरेशन पर डोनाल्ड ट्रंप को ब्रीफिंग दी है। रिपोर्ट के मुताबिक ब्रैड कॉपर ने सिचुएशन रूम में होने वाली ब्रीफिंग के दौरान मुमकिन अस्करी ऑप्शंस पेश किए। अगर सदर दोबारा फौजी कार्रवाई शुरू करने का फैसला करते हैं तो इनमें एक मुख्तसर मगर ताकतवर हमला की लहर शामिल है। रिपोर्ट में कहा गया है कि मुमकिन अहदाफ में ईरान के बाकी मानदा फौजी असासे क़यादत और इंफ्रास्ट्रक्चर शामिल हो सकते हैं। ब्रीफिंग में मशरक़ वस्ता में अमरीकी अफवाज की ताज़ा नकलो हरकत और तैनातियों का भी जायज़ा लिया गया है। रिपोर्ट के मुताबिक 3 बड़े ऑप्शंस ज़ेर गौर आए, जिनमें पहला ऑप्शन आबना हुर्मुज़ के इतराफ़ वाक़ छोटे जजीरों पर अमरीकी ज़मीनी अफवाज की मुमकिन तैनाती से मुतल्लिक था, जिसका मकसद इस अहम बहरी रास्ते को दोबारा खोलना हो सकता है। दूसरा ऑप्शन खुसूसी दस्तों को असफ़हान के इलाके में भेजने का था, ताकि ईरान के 60% अफजूदा यूरेनियम को हटाया जा सके। तीसरा ऑप्शन ईरान के खिलाफ शदीद अमरीकी फ़ज़ाई व अस्करी हमले थे। मज़ीद बरआं अमरीकी महकमा दिफा पेंटागन जदीद हथियारों की तैनाती पर भी गौर कर रहा है, जिनमें डार्क ईगल नामी एक नया हाइपरसोनिक मिसाइल शामिल है। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक ये निज़ाम तकरीबन 2000 मील दूर तक अहदाफ को निशाना बनाने की सलाहियत रखता है और मुमकिन तौर पर ईरान के बाकी बैलिस्टिक मिसाइल लॉन्चर्स को हदफ बना सकता है। रिपोर्ट में बताया गया है कि B-1B लॉन्चर बम्बार्ड तैयारे जो हाइपरसोनिक हथियारों से लैस किए जा सकते हैं, खित्ते में अपनी मौजूदगी बढ़ा रहे हैं और भारी मिकदार में असला ले जाने की सलाहियत रखते हैं।
خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں یوکرین کے روس میں آئل ریفائنریز پر حملے۔ روس کے بحیرہ اسود کے ساحلی شہر تو آپسے میں یوکرینی ڈرون حملوں کے بعد شدید ماحولیاتی بحران پیدا ہو گیا ہے۔ تیل صاف کرنے کی بڑی تنصیب پر مسلسل 3 حملوں کے بعد بڑے پیمانے پر آگ بھڑک اٹھی اور تیل کا اخراج ہوا، جس سے شہر اور قریبی علاقوں میں سیاہ بارش برسنے لگی۔ عرب میڈیا کی رپورٹ کے مطابق مقامی رضاکاروں کا بتانا ہے کہ فضا میں تیل جیسی بدبو پھیل گئی ہے، جبکہ ہر چیز پر سیاہتیں جم گئی ہے۔ متاثرہ علاقوں میں جانور بھی تیل سے متاثر ہو گئے ہیں اور متعدد رضاکار انہیں صاف کرنے میں مصروف ہیں۔ روسی حکام نے شہریوں کو گھروں میں رہنے، ماسک پہننے اور احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایات کی ہیں۔ بین الاقوامی میڈیا رپورٹس کے مطابق حملوں کے دوران کئی تیل ذخیرہ کرنے والے ٹینک تباہ ہو گئے، جس کے باعث تیل دریا میں بہہ کر بحیرہ اسود تک جا پہنچا۔ ساحلی علاقوں میں تیل پھیلنے سے ماحولیاتی نظام شدید خطرے سے دوچار ہو گیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق پانی میں تیل کی تہ آکسیجن کی کمی کا باعث بن رہی ہے، جس سے مچھلیاں، سمندری جاندار اور پرندے بڑی تعداد میں متاثر ہو رہے ہیں۔ خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اس آلودگی کے اثرات کئی سال تک برقرار رہ سکتے ہیں۔ روسی حکام نے متاثرہ شہر کے کچھ حصوں کو خالی کروا لیا ہے، جبکہ صفائی کا عمل بھی جاری ہے۔ رضاکاروں کے مطابق صورتحال انتہائی خطرناک ہے، کیونکہ فضا میں موجود زہریلے ذرات انسانی صحت کے لیے بھی بہت نقصان دہ ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں جنگ بندی کے دوران ایران ملبے میں دبے میزائل نکالنے میں مصروف ہے۔ امریکی میڈیا رپورٹس کے مطابق ایران جنگ بندی کے دوران اپنے ہتھیاروں کو دوبارہ حاصل کرنے کی کوشش میں مصروف ہے۔ خبرساں ادارے NBC نیوز نے ایک امریکی عہدیدار اور دیگر باخبر ذرائع کے حوالے سے بتایا ہے کہ ایران نے ان ہتھیاروں کو نکالنے کا عمل تیز کر دیا ہے، جو امریکہ اور اسرائیلی حملوں کے بعد ملبے تلے دب گئے تھے یا زیر زمین چھپائے گئے تھے۔ رپورٹ کے مطابق ایرانی حکام ملبے میں دبے میزائلوں اور دیگر اسلحے کو نکالنے کے لیے سرگرم عمل ہیں، تاکہ اپنی دفاعی اور عسکری صلاحیت کو دوبارہ مضبوط بنایا جا سکے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ یہ اقدام ایسے وقت میں کیا جا رہا ہے جب امریکہ اور ایران کے درمیان کشیدگی بدستور برقرار ہے۔ امریکی حکام کا خیال ہے کہ ایران تیزی سے اپنی ڈرون اور میزائل صلاحیت کو بحال کرنا چاہتا ہے، تاکہ اگر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ دوبارہ فوجی کارروائی کا فیصلہ کرے تو ایران خطے میں جوابی حملے کرنے کے قابل ہو۔ رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ ایران کی جانب سے یہ اقدامات مشرق وسطیٰ میں سیکیورٹی صورتحال کو مزید پیچیدہ بنا سکتے ہیں، جبکہ خطے میں کشیدگی کے دوبارہ بڑھنے کے خدشات بھی ظاہر کیے جا رہے ہیں۔ ابھی تک ایران کی جانب سے ان رپورٹس پر کوئی باضابطہ رد عمل سامنے نہیں آیا، تاہم ماہرین کے مطابق یہ صورتحال خطے میں مستقبل کی ممکنہ کشیدگی کی نشاندہی کر رہی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکہ کا حملہ دفاع نہیں، کھلی جارحیت ہے۔ ایران نے امریکہ کے موقف کو چیلنج کر دیا۔ ایران کی وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی نے امریکہ کی جانب سے ایران پر کیے گئے حملوں کو سختی سے مسترد کرتے ہوئے انہیں جارحیت قرار دیا ہے۔ انہوں نے امریکی موقف کو چیلنج کرتے ہوئے کہا کہ یہ کارروائیاں ہرگز سیلف ڈیفنس کے زمرے میں نہیں آتیں۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر جاری اپنے بیان میں اسماعیل بقائی نے امریکی محکمہ خارجہ کی ایک دستاویزات کا حوالہ دیا، جس میں کہا گیا تھا کہ امریکہ نے یہ کارروائی اپنے اتحادی اسرائیل کے اجتماعی دفاع اور اپنے حق دفاع کے تحت کی۔ ایرانی ترجمان نے اس موقع پر سوال اٹھاتے ہوئے کہا، کس چیز کے خلاف دفاع؟ کیا ایران کی جانب سے کوئی مسلح حملہ ہوا تھا جس کی بنیاد پر یہ کارروائی جائز قرار دی جا سکے؟ یقیناً نہیں۔ انہوں نے واضح کیا کہ اس صورتحال کو دفاع خودی کہنا درست نہیں، بلکہ یہ ایران کے خلاف ایک کھلی جارحیت ہے۔ ان کے مطابق اس طرح کے اقدامات بین الاقوامی قوانین اور اصولوں کے منافی ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ ایران اور امریکہ کے درمیان اس بیان بازی سے خطے میں کشیدگی مزید بڑھ سکتی ہے، جبکہ سفارتی سطح پر بھی اختلافات میں اضافہ متوقع ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔